नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे 27वीं आईनी तरमीम को लेकर हुकूमती हलकों में बातचीत जारी है। पीपल्स पार्टी जो कि हुकूमत की इत्तेहादी भी है, लेकिन पीपल्स पार्टी रिलक्टेंट है इस तरमीम को लेकर। इसके पीछे क्या वजूहात हैं, इस पर बात करेंगे। डॉक्टर बाबर अवान, साबिक वफाकी वज़ीर बराए कानून, सीनियर PTI रहनुमा भी हैं, इनसे बात करेंगे। डॉक्टर साहब, सबसे पहले बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये बताइएगा 27वीं आईनी तरमीम की ज़रूरत क्यों पेश आई? पहले 26वीं आईनी तरमीम और अब 27वीं, इस बारे में पहले कॉमेंट कीजिएगा। देखें, थोड़ा सा पहले आप पर्सपेक्टिव लोगों को बताना दें जी। पहली बात यह है कि कॉन्स्टिट्यूशन 25 करोड़ लोगों और रियासत के दरमियान वाहिद और अकेला और तन्हा वो मुआहदा है जिसके ऊपर अभी तक कोई तनाज़ा पैदा नहीं हुआ। और तनाज़ात थे 1973 में ये कॉन्स्टिट्यूशन बना, 77 में इसको 11.5 साल के लिए मुअत्तल किया गया। इस दौरान सूबाई असबियतें पैदा हुई, रीजनलिज्म पैदा हुआ। दूसरा ये है कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद पाकिस्तान के अंदर लोगों को जो इंसाफ का निज़ाम है उसके ऊपर उनका एतमाद उठ गया बदकिस्मती के साथ। और तीसरा ये है कि पाकिस्तान के इदारा जाती जितनी भी कोई किसी जमाने में होती थी कोई क्रेडिबिलिटी, वो सारी जाती रही है। उसकी वर्स्ट एग्जाम्पल आप ले लें जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, और फिर उस वक्त के एक सियासतदान टाइप जो बैठे हुए थे, जज साहब रिटायर हो गए, उन्होंने क्या किया, हमसे क्या क्या छीना, इसके बावजूद लोगों ने उनसे उनकी क्रेडिबिलिटी छीनी और वोट दिया हमें। अब यह है कि ये पहले तो यह कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है कि ये कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करेगी और बेसिक स्ट्रक्चर को ये टच करेगी, इसका जवाब है नहीं। दूसरा, क्या ये नुमाइंदा असेंबली है, इसके पास इतने वोट हैं जिनके जरिए से आई है, इसका जवाब है नहीं। ये तो हमारी सीटें छीन के इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इनके हवाले की हुई हैं। आप वोट की गिनती देख लें इलेक्शन कमीशन की साइट के ऊपर, ये तो सारी जगह से आ रहे हुए हैं। अब तीसरा जो पहलू है वो ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है क्या। कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट पर्सन स्पेसिफिक लीस्ट सेड एक अमेंडमेंट लाई जा रही है, और उसमें आपके लिए ना आपकी सेहत का बजट बढ़ेगा, ना आपकी ट्रांसपोर्ट आपको मिलेगी, ना सोशल वेलफेयर आपकी मिलेगी, ना आपको एजुकेशन मिलेगी, आपके लिए कुछ नहीं है, यानी पाकिस्तान की पब्लिक के लिए कुछ नहीं है। ये कुछ लोगों के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और कुछ नए ओहदे इंट्रोड्यूस कराने के लिए, जिस तरह एक नई अदालत वो कहते हैं, वो उसमें कि जो सीढ़ियां नहीं चढ़ सकते थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, उनको तीसरे फ्लोर पे जाके लगाया जाएगा उस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के अंदर, जो कोर्ट के अंदर। अब जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है उसके ऊपर मैं एक कमेंट करना चाहता हूं। आप मुझे कोई एक पब्लिक इंटरेस्ट का ऐसा नोटिस बता दें कितने कितने होरैफिक इंसिडेंट्स हुए हैं और इखलाकी नोयत के कितने बड़े सानेहात हुए हैं, और पाकिस्तान में 30 अरब की, ये LCCI का जो चेयरमैन है, ये उसका फिगर है, रोजाना रिश्वत चल रही है। 25 अरब रुपए रोजाना हम सरकारी खर्च करते हैं, जो अल्ले तल्ले हैं, वफाकी उम्मत उनको ले रही है कर्जे, बैंकों से भी ले रही है, इधर उधर से खींच खांच के। तो आपके लिए क्या है, जो बाहर से तकरीबन 10 अरब डॉलर से ज्यादा है, उसके लिए क्या है? इसमें ये ना ये वक्त है मुनासिब और ना ही ये मौजू है मुनासिब जिसको ये गैर नुमाइंदा गवर्नमेंट और असेंबली छेड़े। इसलिए कि बड़ी मुश्किल के बाद जो प्रोविंशियलिज्म था खत्म हुआ, और उस 3 वजूहात के ऊपर खत्म हुआ। पहली वजह यह थी कि जो 18th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है प्रोविंशियलिज्म खात्मे के लिए बनी थी, उसमें 1 साल हमने पहले, मैं लीड करता था उस वक्त लॉ एंड जस्टिस और पार्लियामेंट्री अफेयर्स के मिनिस्ट्रियों को, तो हमने पहले उनसे मुज़ाकरात किए और फिर 9 महीने तक सारी सियासी जमातें इकट्ठी बैठी, और उनके अंदर 5 वज़राए कानून थे। एक मैं था, फारूक नायक साहब थे, SM जफर साहब थे, खालिद रांझा साहब थे, और वसीम सज्जाद साहब थे, जिनके डिस्कोर्स के जरिए से हम एक एक थ्रेड बेयर उस पर डिस्कशन करते थे। इसके मुकाबले में 26वीं आईनी तरमीम आप देख लें, उसमें क्या हुआ कि एक पूछता है मेंबर जाके और साथी सुन रहे हैं कि जी मुझे वो दे दें, तरमीम क्या है, तो रेलेवेंट मिनिस्टर कहता है काले लिफाफे में कुछ आया, मैं देखूंगा क्या है फिर बताऊंगा आप। अच्छा डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा कि हम तो हमेशा से एक तालिब इल्म की हैसियत से आपसे चीज़ें समझती भी रही हैं, ऑन स्क्रीन भी और ऑफ स्क्रीन भी। बहुत सारे मौज़ूआत ऐसे होते हैं जिसमें आपसे हम जो है रहनुमाई लेते हैं। ये फरमाइएगा कि वो हमने बतौर फॉलोअर ऑफ पॉलिटिक्स ये सुना और ये पढ़ा कि जमहूरियत वो तर्ज हुकूमत है कि जिसमें
افراد کو گنا کرتے ہیں، تولا نہیں کرتے. تو المیہ تو یہ ہے کہ چاہے آپ اس کو جمہوری مانیں، غیر جمہوری مانیں، جو بھی اسمبلی میں اگر ان کے پاس نمبر گیم پوری ہے تو وہ کر تو لیں گے. ہم یہ سمجھنا چاہتے ہیں آپ سے کہ کیا یہ جو مجوزہ 27ویں آئینی ترمیم ہے، یہ 18ویں آئینی ترمیم جس پہ آپ لوگوں نے اتنی محنت کی تھی، اس کا مکمل یا جزوی خاتمہ ہے، یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ NFC کے علاوہ مختلف دوسرے بھی ایجنڈے ہیں جن کو پورا کیا جانا مطلوب ہے؟ تھینک یو ویری مچ عمران جی. اس کو میں 3 حصوں میں تقسیم کرتا ہوں. سب سے پہلے یہ ہے کہ جو جمہوریت وہ طرز حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں، تولا نہیں کرتے. تو گنتی تو ہو گئی، ووٹ ہمارے زیادہ تھے، ایک بات. دوسرا یہ ہے کہ ایک ایگزیکٹو آرڈر، ایک ایسا ادارہ جو ایگزیکٹو کا عام سمجھا جاتا ہے اس وقت، الیکشن کمیشن آف پاکستان، اس کے ذریعے سے یہ سیٹیں ان کو ملی ہوئی ہیں. یہ کوئی پبلک سے جیت کے تھوڑا ہی آئے ہیں. پبلک سے پیپلز پارٹی نے جس طرح ایک سیٹ جیتی پورے صوبے میں سے، کے پی میں سے، اور ان کے نمائندے اس وقت وہاں 7-8 بیٹھے ہوئے ہیں. یہی حال باقی ساری پارٹیوں کا بھی ہے. جو دیوار پہ لکھی ہوئی حقیقت ہے اس پہ تبصرے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ساری دنیا جانتی ہے کہ یہ غیر نمائندہ ہیں اور کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی یہ نہیں ہے. دوسرا آپ کے سوال کا جواب تھا، یہ میں پبلک کنزمپشن کے لیے اب میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آئین کے اندر باقی جتنے بھی پاکستان کا کانسٹیٹیوشن نہیں، ساری دنیا میں جو لیجسلیشن ہوتی ہے اس میں 1 مین 1 ووٹ کا اصول لگا کے ایک آدمی کی اکثریت کے ساتھ آپ کر سکتے ہیں امینڈمنٹ اور نیا قانون بھی بنا سکتے ہیں، قانون سازی لیجسلیشن کر سکتے ہیں. یہاں آرٹیکل 238 بھی ہے، 239 بھی ہے، جس کے اندر بہت لمبا پروسیجر لکھا ہوا ہے اور اس میں 2/3 میجورٹی لکھی ہوئی ہے. کیوں؟ کہ کوئی 2 نمبری نہ ہو جائے کسی جگہ ایسی جس کی بات وہ ریاست بھگتتی پھرے اس کو، اور کوئی 420 نہ ہو جائے کہ پبلک کے ساتھ دھوکہ نہ ہو. یہ اس کے دونوں چیزوں کے خلاف گارنٹی ہے یہ جو آرٹیکل 238 ہے اور آرٹیکل 239 ہے. اچھا، پھر دوسرا یہ کہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہوئی ہے، ایک کیس سٹڈی اس کو کہتے ہیں، جو پچھلا جو ہوا اس سے سبق سیکھتی ہے قوم. تو وہ بتائیے کہ اس میں کس نے ڈیبیٹ کیا کی؟ کون تھا جو اسمبلی میں بولا؟ صرف انہوں نے آدھی رات کو کہا کہ یہ منظور ہے، انہوں نے کہا جی منظور ہے، انہوں نے کہا جی بات ختم ہو گئی ہے اور گھر کو سدھارتے ہیں. یہ مذاق نہیں ہے. میں آپ کو 2 دنیا کی مثالیں، اب آپ نے نالج کی بات کی تو یہ نالج بھی ہمیں شیئر کرنا چاہیے نئی پود کے ساتھ بھی، کہ سب سے پہلے جو انگلینڈ کا ایک بادشاہ تھا اس کے خلاف بیرنز، زمینداروں نے اٹھ کے کہا کہ تم ہمیں ٹیکس بھی لگاتے ہو، ہمیں مارتے بھی ہو، اٹھا کے بھی لے جاتے ہو، اور ہمارے خلاف تم تشدد کرتے ہو، ظلم کرتے ہو لوگوں کے اوپر، اور لوگوں کو پھانسیاں بھی لگاتے ہو. ہمیں کوئی گارنٹی ملنی چاہیے تب ہم اس کو ریاست مانیں گے. اس سے پہلے نارتھمبریا اور انگلیشیا اور ایک جو UK کی 3 الگ الگ ریاستیں ہوتی تھیں اور وہ بڑی مشکل سے اکٹھی انہوں نے کی تھی. اس جنگ کے نتیجے میں، جس میں جنگ میں شکست ہو گئی اس بادشاہ کو، جو بنا میگنا کارٹا، اور اس میں لوگوں کے حقوق لکھے گئے اور ان کو تحفظ دیا گیا، آج تک دیا گیا. پھر سیکنڈ ایگزامپل از فرام USA. وہاں جو جس کو کہتے ہیں کہ گینگ وار آف نیو یارک، اس کے بعد لوگ سڑکوں پہ ان کی لاشیں بکھری ہوئی تھی اور ان کو خیال آیا کہ اس کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے. 1832 میں بھی ہوا، 1860 میں بھی ہوا، ابراہم لنکن نے بھی کیا. تو 3 مختلف مرحلوں کے اندر انہوں نے پھر بل آف رائٹس جو تھا وہ پاس ہوا. تو ہم تو خوش قسمت قوم ہے کہ اتنا بلڈ شیڈ دونوں جگہ کی طرح کا یا جنگیں یا سول وار ہماری نہیں ہوئی. ہم نے تو بیٹھ کے اسمبلی جو ہمارے 4 فادرز تھے کانسٹیٹیوشن کے، انہوں نے بنا دیا. اچھا، ساری آخری بات جو میں ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں یہ، اگر اس کے نتیجے میں جو بیسک سٹرکچر ہے، فاؤنڈیشنل سٹرکچر ہے کانسٹیٹیوشن کا، اس کو چھڑا جائے گا، میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں، لیکن اگر اس کو چھیڑا گیا تو اس کا نتیجہ بہت خوفناک ہوگا. ہمیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے. یہ وقت بھی نہیں ہے امینڈمنٹ کا.